एक लड़का बेयारो मददगार था। इसका दुनिया के अंदर दुनियावी मदद करने के लिए कोई भी सहारा नहीं बचा था। ये अकेला कभी इधर फिरता तो कभी उधर फिरता। कभी किसी जगह से रोटी मिल जाती तो ये खाकर गुजारा कर लेता। ऐसे ही करते करते ये एक दिन एक वीरानी जगह पर आ निकला। यहाँ पर आकर ये बैठा था तो यहाँ से एक काफले का गुजर हुआ। इसने सोचा कि जाकर काफले वालों से कोई सवाल करूं, क्या पता ये खाने को रोटी दे दें। ये अपनी जगह से उठा और इन काफले वालों के पास चला आया और आकर काफले वालों से कहा कि मैं काफ़ी दिनों से भूखा हूँ, क्या आप लोग मुझे रोटी दे सकते हैं ताकि मैं अपनी ज़िंदगी को 1 से 2 दिन आगे चला सकूं। यहाँ पर इन लोगों का सरदार बैठा था। इसने लड़के को जैसे देखा तो एक बंदे को इशारा किया और इससे कहा कि इसे खाने को रोटी दे दो। इस बंदे ने आकर इसको रोटी दे दी। फिर ये लड़का रोटी के ऊपर टूट पड़ा और ऐसे खाने लगा जैसे ये काफ़ी दिनों से भूखा हो। जैसे ये रोटी खाकर फारिग हुआ तो सरदार ने इसे अपने पास बुलाया और इससे कहा कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे थे। इसने कहा कि मेरा इस दुनिया में अब कोई सहारा नहीं बचा है, इसलिए मैं परवरदिगार की ज़मीन के ऊपर चल फिर कर अपनी इबादत में मसरूफ़ रहता हूँ। अब इस दुनिया में कोई ना कोई बंदा मिल जाता है जो खाने को कुछ ना कुछ दे देता है, जिससे मेरी मदद हो जाती है। इसके सरदार ने कहा कि आज के बाद अब तुम हमारे साथ रहना, हम तुम्हें खाने पीने के लिए रोटी देते रहेंगे। अब तुम मेरे साथ मेरे गुलाम बनकर रहोगे। लड़के ने सोचा कि चलो इबादत भी चलती रहेगी और इनके साथ रहकर और कुछ नहीं तो खाना मिल जाएगा, यही काफ़ी है, और इनके काम भी कर लिया करूँगा। फिर ये इन्हीं कबीले वालों के साथ रहने लगा। ये कबीले वाले कभी एक जगह पर रहते तो कभी दूसरी जगह पर रहते। ये मुख्तलिफ शहरों के अंदर जाकर चीज़ें बेचा करते थे। इनके सरदार के पास पहले भी गुलाम काफ़ी सारे थे। ये जाकर मंडियों के अंदर बेच दिया करता था और अच्छे दाम लेकर अपने पास रख लेता। अब लड़का कबीले वालों के सारा दिन काम करता और जैसे ही इसको फ्री टाइम मिलता तो ये अपनी इबादत में मशगूल हो जाता। सरदार भी लड़के पर नज़र रखे हुए था। अब सरदार को भी मालूम था कि लड़का काफ़ी नेक और परहेजगार बंदा है और काम भी जो इसे कहो कर देता है। एक बार ये एक ऐसे शहर के अंदर आ पहुँचे जहाँ पर गुलामों की मंडी लगा करती थी। सरदार ने सोचा कि क्यों ना इस बार इस लड़के को मैं मंडी के अंदर जाकर बेच दूं। फिर ये लड़के को अपने साथ मंडी के अंदर ले आया। यहाँ पर आकर इसने लड़के की बोली लगाना शुरू कर दी। अब लड़का भी गुलामों की तरह सर झुकाए नीचे खड़ा हुआ था। ये कुछ कर भी नहीं सकता था क्योंकि ये पहले से ही इस सरदार का गुलाम बन चुका था। अब सरदार ने लड़के की बोली लगाना शुरू कर दी। इसने कहा कि कोई है जो इस नेक और परहेजगार बंदे की मुझे 50 अशरफियाँ दे। आपको ऐसा गुलाम नहीं मिलेगा, आप लोग इससे जो भी काम करवाएंगे ये आपको कर देगा। लड़के की मासूमियत देखकर एक बंदे ने उसी वक्त कहा कि मैं 70 अशरफियाँ देने को तैयार हूँ। तो वहाँ पर दूसरे आदमी ने कहा कि मैं 80 अशरफियाँ दूंगा। ऐसे करते करते बोली लगना शुरू हो गई। अब जिसने पहले बोली लगाई थी उसने 200 अशरफियों पर इस गुलाम को खरीद लिया और खरीद कर इसको अपने साथ लेकर घर की तरफ चल पड़ा। अब रास्ते में ये आ रहे थे तो इस लड़के से मालिक ने पूछा कि तुम्हारा इस दुनिया में कोई है। तो लड़के ने कहा कि मेरा इस दुनिया में कोई नहीं बचा है, मैं अकेला ही हूँ और ना ही अब मेरा कोई आगे पीछे है। इसके मालिक ने कहा कि ये आदमी जो तुम्हें मंडी के अंदर बेच रहा था इसके पास कैसे आए थे। लड़के ने कहा कि मैं एक बार बैठा हुआ था तो इनसे रोटी मांगने गया था तो इसने मुझे अपने पास रख लिया था और कहा था कि तुम मेरे काम करते रहना, हम तुम्हें 2 वक्त का खाना देते रहेंगे। अब इसने आकर मुझे मंडी के अंदर बेच दिया। कुछ ही देर बाद ये अपने नए मालिक के घर पहुंच गया। यहाँ पर आकर इसको मालिक ने बताया कि मैं तुम्हारे ऊपर सख्ती नहीं करूँगा, हाँ जो तुम्हारा दिल कहे तुम वही करना, तुम इबादत भी जब दिल कहे कर लिया करो, मेरी तरफ से कोई रोकथाम नहीं है, पर मेरे घर के सारे कामों की देखभाल अब तुम्हारी जिम्मेदारी है। लड़के ने कहा कि आप बेफिक्र हो जाए मालिक, मेरी तरफ से आपको कोई गिला नहीं मिलेगा। लड़का अब नए मालिक के पास आ चुका था। ये इनके सारे काम करने लग गया और इनको कभी कोई तकलीफ नहीं दी। ये मालिक के काम भी करता और साथ ही साथ इबादत में भी मसरूफ़ हो जाता था।
ایک دن اس کے مالک نے کہا کہ ہم صبح سویرے حمام کی دکان پر جائیں گے، وہاں پر جا کر میں نے مالش کروانی ہے، تم صبح صبح اٹھ جانا اور سامان اکٹھا کر لینا۔ لڑکے نے کہا ٹھیک ہے مالک۔ اب جیسے ہی صبح ہوئی تو لڑکے نے سامان اکٹھا کیا اور مالک کے ساتھ حمام کی طرف چل پڑا۔ یہ چلتے چلتے حمام کی دکان پر پہنچ گئے۔ یہاں پر آ کر اس نے سارا سامان حمام کے حوالے کر دیا اور مالک سے کہا کہ صبح کی نماز کا وقت ہو چکا ہے، میں جا کر عبادت کرتا ہوں اور عبادت کر کے آپ کے پاس یہیں پر آ جاتا ہوں۔ اس کا جو مالک تھا یہ نماز سے کافی دور تھا اور بہت ہی کم مسجد جایا کرتا تھا۔ اس کے مالک نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے، تم جاؤ نماز پڑھ کے پھر واپس آ جانا۔ لڑکا مسجد کی طرف چلا گیا، وہاں پر جا کر اس نے عبادت کرنا شروع کر دی۔ اب یہ عبادت کے اندر اتنا مشغول ہو گیا کہ اسے یاد بھی نہ رہا کہ سارے لوگ نماز پڑھ کے چلے گئے اور یہ ابھی تک بیٹھا تھا۔ اس کا مالک بھی حمام سے فارغ ہو چکا تھا اور یہ بھی سوچنے لگا کہ ابھی تک لڑکا نہیں آیا، آخر کیا وجہ ہوگی۔ یہ بھی پھر مسجد کی طرف چل پڑا۔ چلتے چلتے یہ مسجد کے باہر آ کر آواز دینے لگا کہ کیا تم مسجد کے اندر ہو؟ لڑکا عبادت میں مصروف تھا، اس نے پہلی بار اپنے مالک کی آواز نہیں سنی۔ اس کے مالک نے پھر اسے آواز لگائی کہ کیا تم مسجد کے اندر ہو؟ لڑکے نے دوسری بار اس کی آواز سن لی اور کہا کہ ہاں میں مسجد کے اندر ہی بیٹھا ہوں۔ مالک نے کہا کہ سارے لوگ نماز پڑھ کر چلے گئے ہیں، تم ابھی تک بھی مسجد کے اندر بیٹھے ہو۔ میں حمام کی دکان پر تمہارا انتظار کرتا رہا پر تم نہیں آئے، اس لیے میں نے سوچا کہ جا کر دیکھوں کہ آخر تم اتنا انتظار کیوں کروا رہے ہو، تمہیں کون سی چیز ہے جو روکے ہوئے ہے۔ لڑکے نے تحمل سے مالک کی ساری باتیں سنی اور پھر بول اٹھا کہ مجھے وہ چیز روکے ہوئے ہے جو آپ کو مسجد کے اندر آنے کی اجازت نہیں دے رہا۔ جیسے ہی لڑکے کے منہ سے یہ الفاظ نکلے تو اس کے مالک کے دل پر جا لگے۔ اب لڑکا باہر آ چکا تھا، اس کا مالک سر جھکائے شرمشار کھڑا تھا اور بے ساختہ بول اٹھا کہ تم نے بالکل ٹھیک کہا، میں عبادت سے کافی دور رہا ہوں اور بہت ہی کم نمازیں پڑھتا ہوں۔ لڑکے نے کہا مالک آپ یہ نہ سوچیں کہ آپ کو ٹائم نہیں مل رہا نماز پڑھنے کا، بلکہ یہ سوچیں کہ رب آپ کو اپنے دروازے پر آنے ہی نہیں دے رہا۔ ہاں، جب کوئی بندہ نماز پڑھتا ہے، اگر اس کو یہ معلوم کرنا ہو کہ اس کی نماز قبول ہوئی ہے یا نہیں، تو جب وہ پہلی نماز پڑھتا ہے تو جیسی وہ دوسری نماز پڑھنے جاتا ہے تو سمجھ لے کہ اس کی پہلی نماز قبول ہو چکی ہے۔ اس کے مالک نے لڑکے کی ساری باتیں سننے کے بعد کہا کہ تم نے مجھے سیدھا راستہ دکھایا ہے، انشاءاللہ آج کے بعد کوئی بھی نماز میری نہیں چھوٹے گی۔ لڑکے کے ساتھ ساتھ اس کا مالک بھی پرہیزگار اور عبادت میں مصروف ہو گیا۔ بلا شک جو لوگ اچھے عمل کرتے ہیں اور اچھے لوگوں کی صحبت میں رہتے ہیں وہ بھی اچھے بن جاتے ہیں۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔